जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग मुझे रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है कि मुझे सब्सक्राइब किया करें, लाइक शेयर और कमेंट्स लिखा करें। सब्सक्राइब किया करें तो बेल आइकॉन को प्रेस किया करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिले। सबसे पहले बड़े काम की बात करने लगा हूँ। लोग कहते हैं जी शादी उससे करो, उससे करो, उससे करो, उससे करो, ये बहू, ये लड़का, ये अच्छा है, ये अच्छा है। लेकिन सियाने क्या कहते हैं वो मैं आपको बताने लगा हूँ। एक ये बात करूँगा और एक खुसरो परवेज़ जो ईरान का बादशाह था उसकी बड़ा मशहूर किस्सा है, आपको वो भी सुनाऊँगा। आपकी हैरत गुम हो जाएगी। थोड़ा सा फ़लसफ़ा है, सोच है, फ़िक्र है। तो ये जो मैं बात कर रहा था शादी की, लोग कहते हैं जी देखो, बुज़ुर्ग हमारे कहते हैं, हमने बुज़ुर्गों से यही सुना है कि बुढ़ी तेदवाना यानी तरबूज और बीवी बहू, उसमें आप दूल्हा को, लड़के को भी शामिल कर लें कि कहते ने सियाने कि बुढ़ी तेदवाना घर लियाओ तो पता लगदा। जिन्ना चਿਰ ਤੁਸੀਂ दवाने ਨੂੰ तरबूज ਨੂੰ ਕੱਟੋਗੇ नहीं, बेशक ਤੁਹਾਨੂੰ दुकानदार ने टक भी ला के दिता है। कई दफ़ा उन्हें टक लगाया तो ऊपर, लेकिन थले नीचे वाला हिस्सा उसका खराब होंदा है, लगा होंदा है, गलिया होंदा है या कच्चा होंदा है। इसी तरह लड़के के भी है कि देखने में खूबसूरत, तालीम भी, लेकिन अखलाक की कमी। अखलाक है, तालीम है, लेकिन गुफ्तगू के म्यार की कमी, वसाइल की कमी। तो ये चीज़ें तब पता चलता है जब वास्ता पड़ता है। मेरे वालिद साहब फरमाते थे कि पुत्र जेड़ा पक्का कबूतर हुंदा है तो एक कच्चा कबूतर हुंदा है। जेड़ा कच्चा कबूतर है उड़दा है ना, तो जेड़े बनेर ते जाके बहंदा उत्थों दा ही होके रह जांदा। जेड़ा उन्हूं दाना पांदा ना वो उत्थों दा होके रह जांदा। लेकिन जेड़ा पक्का कबूतर हुंदा है ना वो घर जरूर आंदा है, ते जदों घर आंदा ना तो उस डेरे दे 2-3 कबूतर नाल लैके आंदा। इस वास्ते जेड़ा कच्चा कबूतर है ना वो नहीं ठीक, जेड़ा पक्का कबूतर है ना पैरां दा वो ही ठीक है। वो कहंदे सन कि बीवी मसाला भी पा के देवे ना तो देख लेना कि मसाले का मुँह लहंदे वाले पासे में, रुख लहंदे वाले पासे में। कहने का मतलब तस्दीक नहीं था बीवी की, कहने का उनका ये मतलब था कि अगर वो कोई आपको बात कहती है कि आप वज़न करते हैं, कि आप उसका म्यार देखते हैं, कि आप सुनी सुनाई बात पे अपने किसी बहन भाई, किसी कज़न, वालदैन पर चढ़ाई कर देते हैं। इसलिए वो कोई बात करे, ये नहीं कि उसको अक्ल नहीं है, शरीक हयात है, काबिल एहतराम है, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि बड़ों की बात के पीछे कुछ ना कुछ फ़लसफ़ा होता है। वो कहते थे अगर आपने घर में 4-5 मुर्गियाँ रखी हैं, छेंजे थले ढकी ने, कोई मसला नहीं। आप बाज़ार से एक नई मुर्गी ले आएँ 5 माह बाद, तो उसको छेंजे के टोकरे के नीचे रखें तो पूरी रात वो सोने नहीं देगी, पहली मुर्गियों को भी और आपको भी। इसी तरह वो कहते थे कि जब घर में नया फ़र्द आता है ना तो यही कफ़ियत होती है, ये मामला आहिस्ता आहिस्ता सेटल होते हैं। अब आता हूँ मैं अमीर खुसरो परवेज़ के वाक़े की तरफ। उसे एक ख़ास किस्म की मछली खाने का बहुत शौक़ था। मछेरे ने वो मछलियाँ पकड़ी, बादशाह के दरबार में ले गया। बाहर दरबान को बोला कि मैंने बादशाह से मिलना है, उसे कहो कि फ़लाँ फ़लाँ नस्ल की मछली आई है, क्योंकि वो बादशाह बड़े शौक़ से खाता है। तो उसने जाके दरबान को बताया कि बादशाह से बोलो मैं फ़लाँ फ़लाँ नस्ल की मछली पकड़ के लाया। बादशाह को बताया, बादशाह बहुत खुश हुआ। उसने कहा उसको महल के अंदर लेके आओ। उसने मछली वाला टोकरा पकड़ा, महल के अंदर ले गया, बादशाह को मछली दिखाई, बादशाह बहुत खुश हुआ। 4-5-6 मछलियाँ थी, बादशाह को दी। बादशाह ने उसको बगैर कीमत पूछे हुए 8 रुपयों की थैली दे दी। उसके तो लॉटरी निकल आई, खुश हो गया।
یہ امیر خسرو پرویز کا واقعہ بیان کرتے ہیں. تو اس کی بیوی اس کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، دربار لگا ہوا تھا. تو اس کی بیوی کہنے لگی کہ دیکھو اتنے کی مچھلیاں نہیں ہیں جتنے تم نے اس سے پیسے دے دیے، پوری اشرفیوں کی تھیلی پکڑا دی ہے. تمہارے سلطنت کے لوگوں کو پتہ چلے گا تو کیا کہیں گے کہ بادشاہ ہمارے محصولات، ہمارے ٹیکس کے پیسوں کو اس طرح خرچ کرتا ہے. تم کو کم سے کم سوچنا چاہیے، دیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے تمہارا شوق ہے تو ایسے کرو کہ تم اسے کہہ دو کہ یہ مچھلیاں میں نے نہیں لینی، تم اس کی آدھی قیمت کرو وگرنہ میں نہیں لوں گا. بادشاہ نے کہا نہیں، یہ مناسب نہیں ہے، میری شان کے رتبے کے خلاف ہے. کہتی ہے پھر ایسے کرو کہ مچھیرے سے پوچھو کہ یہ مذکر مچھلیاں ہیں یا مؤنث ہیں. اگر اس نے کہا مذکر ہیں تو کہنا کہ میں مؤنث مچھلی جو ہے نا وہ شوق سے کھاتا ہوں. اور اگر اس نے کہا کہ یہ مؤنث ہیں تو تم مچھیرے سے کہنا کہ میں مذکر مچھلی فیمیل اور میل اس چکر میں ڈال کے تو تم اسے واپس کر دینا، تمہاری عزت بھی رہ جائے گی. بادشاہ نے مچھیرے سے کہا مجھے بتاؤ یہ مچھلیاں مذکر ہیں یا مؤنث ہیں. تو مچھیرا بڑا تیز تھا، اس نے بھانپ لیا کہ بادشاہ کی بیوی اسے کان میں کوئی مشورہ دے رہی ہے. تو اس نے کہا بادشاہ سلامت، یہ یہاں مذکر ہے نہ مؤنث ہیں، یہ مخنث ہیں یعنی ہیجڑی ہیں، یعنی شی میل یعنی خواجہ سرا. بادشاہ اس کا جواب سن کے بہت مسکرایا. اس نے اس کو ایک اور تھیلی اشرف کی انعام کے طور پہ دے دی. بادشاہ کی بیوی دیکھ کے پریشان ہوئی، ہکی بکی رہ گئی کہ میں تو اسے کہہ رہی تھی کہ پہلے تم نے زیادہ پیسے دیے ہیں اور اب اس نے اس کی باتوں میں آ کے ایک اور اشرفیوں کی تھیلی دے دی. تو اس نے کہا میں کیا کروں. جب درباری نے اس کو اشرفیوں کی تھیلی پکڑائی تو ایک اشرفی نیچے گر گئی. شاید اشرفی کی ناٹ صحیح نہیں لگی تھی یا وہ تھوڑی پٹی تھی. تو مچھیرے نے نیچے جھک کے تو وہ سکہ اٹھا لیا. اب بادشاہ کی بیگم کے ہاتھ میں موقع آ گیا. اس نے بادشاہ کو کہا دیکھو میں نے تمہیں کہا تھا نا یہ لالچی ہے، ایک اس نے مچھلی کے پیسے زیادہ لیے، پھر تم کو جواب اس نے اس طرح کا گھما کے دیا. اب یہ دیکھو اس کی نیچر، اس کی فطرت سامنے آ گئی ہے. جب تم کو 2 اشرفیوں کی تھیلی مل گئی ہے تو اگر ایک اشرفی نیچے بھی گر گئی ہے تو کیا فرق پڑتا ہے. تم اسی پہ سرزش کرو اور دونوں اشرفیوں کی تھیلیاں واپس لو. کہ تم تو کنجوس ہو، یہ تم نے کیا حرکت کی ہے میرے دربار میں، مچھلیاں واپس کر دو. بادشاہ نے اسے پاس بلایا اور کہنے لگا دیکھو میں نے تمہیں مچھلیوں کے پیسے قیمت سے زیادہ دے دیے، پھر تمہاری بات سے خوش ہو کہ میں نے اشرفیوں کی تھیلی تم کو تحفہ دے دی. اب ایک اشرفی نیچے گری ہے اور تم نے سب درباریوں کے سامنے اسے اٹھا کے تو ہاتھ میں پکڑ لیا ہے. تم نے میری بھی انسلٹ کر دی، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. کیا وہ اشرفیاں کم ہیں جو 2 تھیلیاں میں نے تجھے دی ہیں. تو وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اشرفی جب گری تھی تو پیچھے درباری تھے، آگے میں تھا، آپ کی نظر پڑی یا شاید آپ کی ملکہ کی، تو میں نے اس لیے اشرفی اٹھا لی کہ وہ نہ ہو کوئی درباری آگے آئے اور وہ اشرفی اس کے پاؤں کے نیچے آئے، کیونکہ اس کے اوپر آپ کا نام لکھا ہوا تھا. تو میں نے ادب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اشرفی اس لیے اٹھا لی کہ آپ کی شان میں گستاخی نہ ہو، کسی کا غلطی سے اس پہ پاؤں نہ آ جائے. بادشاہ اس کی اس بات پہ بہت خوش ہوا. بادشاہ نے اس کو اشرفیوں کی ایک اور تھیلی تحفہ دے دی. بادشاہ ہوتے ہیں، بادشاہوں کی باتیں بادشاہوں والی ہوتی ہیں، اور جو سادہ لوگ ہوتے ہیں وہ جب دربار میں بات کرتے ہیں تو نپی تلی بات کرتے ہیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اجازت لینے سے پہلے پلیز سبسکرائب کریں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اللہ حافظ.